रेफरी के बाद थर्ड एम्पायर भी भारत से मिल गया। फखर जमान मुतनाज़िर फैसले के बाद मैदान बदर। पांड्या की गेंद पर विकेटों के पीछे कैच, गेंद जमीन पर लगकर विकेट कीपर के पास गया। थर्ड एम्पायर ने फखर को आउट करार दे दिया। बल्लेबाज, बॉलर और कमेंटेटर भी फैसले पर हैरान रह गए। क्रिकेट में सियासी रंग, टॉस के बाद एक बार फिर दोनों कप्तानों ने हाथ नहीं मिलाया। दुबई स्टेडियम में खेले जा रहे मैच का टॉस भारत के हक में रहा। कप्तान सूर्या कुमार यादव ने पाकिस्तान को बैटिंग की दावत दी। एक बार फिर दोनों कप्तानों ने टॉस के बाद मुसाफा नहीं किया। मुतनाज़िर रेफरी एंडी पाइक्राफ्ट एक बार फिर बरकरार। एंडी पाइक्राफ्ट ने कप्तान सलमान अली आगा को पिछले मैच में हाथ मिलाने से मना किया था। तनाज़ा खड़ा होने पर एंडी पाइक्राफ्ट ने पाकिस्तानी कप्तान से मुआफ़ी भी मांगी थी। इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा। पिछली दफा तो नहीं जीता, लेकिन इंशाल्लाह इस दफा लग रहा है कि जरूर जीतेगा पाकिस्तान। इंशाल्लाह जो जीतेगा, इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगी, ये हमारी उम्मीद है। और मैं बड़ी दूर से आया हूँ, बड़ग्राम से मेरा ताल्लुक है, मेरा नाम इकराम है, तो इंशाल्लाह जीतेगा पाकिस्तान जीतेगा। साइम अय्यूब भी फेवरेट है और मुझे लगता है आज जीतना चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम बहुत बुरा हारे थे, तो आज जीतना चाहिए। आज इंशाल्लाह हम जीत के ही जाएंगे यहाँ से। पाकिस्तान इंशाल्लाह जरूर जीतेगा। 200 प्लस स्कोर जाएगा और बॉलिंग में भी शाहीन विकेट्स लेगा। इंशाल्लाह जीतेगा पाकिस्तान। पुरएतमाद रहो, परफॉर्मेंस दिखाओ, शाकीन का पैगाम। कहा कि पाकिस्तान के पास भारत से हिसाब बराबर करने का बेहतरीन मौका है। टीम को जिम्मेदारी का सबूत देना होगा। बल्लेबाज हार्ड हिट करें, बॉलर्स भी जान लड़ाएं और मैच जीत कर दिखाएं। गुजरांवाला के पहलवान भी टीम की जीत के लिए पुरुम्मीद। खबरदार, पाक भारत मैच के दौरान तशद्दुद और बदज़मानी से बाज रहें। दुबई पुलिस ने शायकीन क्रिकेट को तनबीह कर दी। कहा स्टेडियम में मुहज़्ज़ब रवैया अपनाएं वरना सख्त कार्रवाई होगी। खिलाफ वर्जी पर 3 माह तक कैद की सज़ा होगी। 10 से 30,000 दिरहम जुर्माना भी होगा। दुबई पुलिस ने पाक भारत क्रिकेट शायकीन को मुस्बत रवैया अपनाने की ताकीद कर दी। बराबरी की बुनियाद पर आपसे बात करना चाहते हैं और ये मसाइल कश्मीर के और दूसरे मसाइल हल करना चाहते हैं। खित्ते में हम हमसाए हैं, अब ये हमारे ऊपर है कि हमने अमन से रहना है या झगड़ालू हमसायों की तरह रहना है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके लिए कश्मीर का मसला हल होना एक बुनियादी सतून है। ये कभी नहीं हो सकता। कश्मीरियों का खून रायगा नहीं जाने दिया जाएगा। कश्मीरियों को उनका हक मिलेगा। अमन की गेम, शहबाज ने गेंद मोदी के कोर्ट में डाल दी। लंदन में ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब में कहा कश्मीर के बगैर भारत से कोई बात नहीं हो सकती। भारत को फैसला करना होगा अमन से रहना है या झगड़ालू हमसाया बनकर। भारत के साथ बराबरी की सतह पर बातचीत के लिए तैयार हैं। मजीद बोले पाकिस्तान ने दुश्मन को वो सबक सिखाया जिंदगी भर याद रखेगा। पाकिस्तान गजा में अमन चाहता है। मुस्लिम दुनिया को अपना लोहा मनवाना चाहिए। गजा में हजारों फलस्तीनी शहीद हो चुके। तरसीलात ज़र के बगैर मईशत आगे नहीं बढ़ सकती। तारिकीन वतन ने $38 अरब भिजवाए। ओवरसीज पाकिस्तानी तैयार गैर में वतन के हीरोज हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस्लामी ममालिक के सरबराहों के हमरा ट्रंप से मुलाकात करेंगे। जनरल असम्बली इजलास की साइडलाइंस पर भी अहम मुलाकातें होंगी। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 22 से 26 सितंबर जनरल असम्बली इजलास में शिरकत करेंगे। अपने खिताब में मकबूजा कश्मीर के इस्तेसाल पर बात करेंगे। आर्मी बिरादरी की तवज्जो गजा में जारी इसराइली बर्बरियत की जानिब दिलाएंगे। वज़ीर आज़म की अमरीका की रवानगी में शेड्यूल की तब्दीली। शहबाज शरीफ अब आज के बजाय कल लंदन से अमरीका रवाना होंगे। अहले गजा के शहीदों का खून रंग ले आया। फ़लस्तीन के मजलूमों की आवाज़ सुनी गई। बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा ने फ़लस्तीन को तस्लीम कर लिया। बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टार्मर ने अपने पैगाम में कहा कि इसराइली इक़दामात से दो रियासी अमन का मंसूबा ख़तरे का शिकार है। बरतानिया ने दो रियासी हल के इम्कान को जिंदा रखने के लिए ये इक़दाम उठाया। कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी ने कहा कि इसराइली हुकूमत फ़लस्तीनी रियासत के क़याम में रुकावट है। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म एंथनी अल्बानीज़ बोले फ़लस्तीनी अवाम की जायज़ और दरीना रियासती ख्वाहिशात को तस्लीम करते हैं। दो रियासती हल ही पायदार अमन और सलामती का वाहिद रास्ता है।
صفاق اسرائیل کی غزہ میں خون ریز کارروائیاں تیز، صہیونی فوج کا غزہ سٹی پر 3 اطراف سے حملہ، مزید 51 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شہر کے شمال مغربی حصے میں شدید گولہ باری، ریموٹ کنٹرول بم حملے، رہائشی عمارتیں تباہ۔ اسرائیلی فضائیہ نے غزہ کے مغربی حصے میں اسکول کو نشانہ بنایا، حملے میں 2 پناہ گزین بچے جاں بھاگ۔ اسرائیلی حملوں میں شہداء کی مجموعی تعداد 65,208 ہو گئی۔ القسام بریگیڈ کے مطابق اسرائیلی حملوں سے قیدیوں کی جان بھی جا سکتی ہے۔ اسرائیل سے حملے کا خطرہ، مصر نے صحرائے سینائی میں فوج تعینات کر دی۔ ڈی آئی جی کراچی میں فورسز کا آپریشن، 7 خارجی ٹھکانے لگا دیے۔ بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں کے خلاف کامیابی سے آپریشن، آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں کے خلاف کامیابی سے آپریشن کیا گیا۔ ہلاک ہونے والوں میں 3 افغان خوارج اور 2 خودکش بمبار بھی شامل۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے امید ہے افغان حکومت اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر آصف علی زرداری چین کا دورہ مکمل کر کے پاکستان پہنچ گئے۔ کاشغر کے پارٹی سیکرٹری اور نائب گورنر سنگیانگ یوانگ نے صدر کو رخصت کیا۔ صدر نے میزبانی پر چینی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ کہتے ہیں صدر شی جن پنگ کے وژن کے تحت چین میں ہونے والی ترقی متاثر کن ہے۔ خواہش ہے ایک دن پاکستان اور چین کے عوام سیاحت اور تجارت کے لیے سڑک سے سفر کر سکیں گے۔ آپ سے کئی گنا بڑے دشمن کو زیر کیا جو کہ کلیم کرتا تھا کہ وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر ہے، وہ اس خطے کا وہ چیمپئن ہے۔ دیٹ myth is buried on 10th of May. الحمدللہ پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا اوورسیز کنونشن سے خطاب، کہا بھارت خود خطے کا چیمپئن سمجھتا ہے اپنے آپ کو، ہم نے خود سے کئی گنا بڑے دشمن کو زیر کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے، پہلی بار باہمی اتحاد کے ساتھ ملک کو آگے لے جایا جا رہا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا پاک سعودی عرب معاہدہ خوش آئند ہے، بھارت کو عبرتناک شکست کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی، اوورسیز پاکستانی خود پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے تحائف توشہ خانہ میں جمع کروانے سے روکا۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی کے سابق ملٹری سیکرٹری کا بیان سامنے آ گیا۔ برگیڈیئر ریٹائرڈ محمد احمد عدالت کی روبرو بیان ریکارڈ کروا چکے، کہا کہ بانی اور بشرا بی بی نے سعودی ولیعہد کے تحائف توشہ خانے میں جمع نہ کروانے کی ہدایت کی۔ جیولری سیٹ، اود کی بوتلیں، زیتون کا تیل، کھجور اور ایک کتاب بھی شامل تھی۔ تمام تحائف کی سرکاری پروٹوکول کے مطابق تصاویر بنائی گئیں۔ نیب اور ایف آئی اے کے سامنے اپنا بیان بھی ریکارڈ کروا چکا ہوں۔ بلغاری جیولری سیٹ کی اصل مالیت 7.5 کروڑ تھی۔ بانی پی ٹی آئی نے پرائیویٹ اپریزر سے سیٹ کی قیمت 59 لاکھ روپے لگوائی، صرف 29 لاکھ روپے سرکاری خزانے میں جمع کروائے۔ پاک سعودیہ دفاعی معاہدے پر بھارت میں صف ماتم بچھ گئی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کا راولہ کوٹ میں مار کے حق جلسے سے خطاب، کہا مسلح افواج نے بھارت کو آپریشن سندور کی ناکامی سے دوچار کیا، بھارت نے دوبارہ جارحیت کا سوچا تو پہلے سے زیادہ سخت جواب دیا جائے گا، متحد ہو کر دشمن کے ناپاک عزائم کو ناکام بنائیں گے۔ سیلاب سے موٹر وے M5 مزید مقامات سے متاثر ہونے کا خدشہ۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق M5 اب تک 13 پوائنٹس متاثر ہو چکی ہے، مزید 5 مقامات پر متاثر ہونے کا خدشہ۔ جلال پور پیروالا کے مقام پر 6 لین دریائے ستلج کے سیلابی ریلیں میں بہہ گئیں۔ شگاف کے باعث ملتان انٹرچینج نویں روز بھی بند، شگاف کو پتھر ڈال کر بڑھنے سے روکنے کی کوششیں۔ متاثرہ سوئی گیس پائپ لائن کی مرمت کا کام جاری۔ موٹر وے پولیس کے مطابق ٹریفک کو متبادل راستوں سے گزارا جا رہا ہے، ملتان سے سکھر متبادل راستے سے سفر کر سکتے ہیں۔ شاہ شمس انٹرچینج سے قومی شاہراہ کی طرف ٹریفک جا سکتی ہے، اونٹ شریف سے انٹرچینج سے دوبارہ موٹر وے M5 پر سفر کر سکتے ہیں۔ دریائے زند تاحال بے قابو، کنجیارو کے کچے کا علاقہ بکھری شہر میں سیلابی پانی داخل، 20 سے زائد دیہات زیریاب۔ پانی کی سطح بلند ہونے سے اہل علاقہ کی نقل مکانی، تل، کپاس، لیموں کی فصل متاثر۔ علاقے میں پرائمری مڈل سکول بھی لپیٹ میں آ گئے۔ خیرپور میں سیلابی پانی میں بہہ کر ایک بچی جاں بھاگ۔ 3 روز کے دوران سیلاب کے باعث 3 افراد موت کی آغوش میں جا چکے۔ سہیون میں 3 بڑی یونین کونسلز اور 2 دیہات پانی کی لپیٹ میں۔ نواب شاہ کے مقام پر درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار۔
रेस्क्यू टीम की मदद से मुतासरीन की मुंतकली का अमल जारी। नुडेरो में सैलाब से मुतासरा इलाकों में मेडिकल कैंप। पंजाब में सैलाब मुतासरीन मुश्किलात से दुचार। जलालपुर भट्टियां में दरियाए चनाब के सैलाबी रैले से हजारों अफराद बेघर। मुतासरा इलाकों में लोग मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने लगे। मेंशनाबाद में बाबा फरीद पुल के मकाम पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल। 15 से ज़ायद देहात के इर्द गिर्द सैलाबी पानी मौजूद। ज़मीनी रास्ते ताहाल मुनक़ता। सैलाब में राशि अफसरान ने रिश्वत का बाजार गर्म कर दिया। शोरकोट में सैलाब मुतासरीन को खैमे देने के बदले रिश्वत लेने का इंकशाफ। हसवाली नवापुरा में पटवारी ने खैमे देने के लिए रकम वसूल की। मुतासरीन का असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस के बाहर एहतजाज। पटवारी को मुअत्तल करके कानूनी कार्रवाई का आगाज। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए हुकूमत इन एक्शन। NDMA का सैलाब मुतासर इलाकों में इमदादी ऑपरेशन जारी। खानेवाल के सैलाब मुतासरीन के लिए 1 अरब 1,000 खैमों की फरहमी। 2270 टन इमदादी सामान में कंबल, खैमे, मच्छरदानियाँ शामिल। NDMA की जानिब से पंजाब के सैलाब मुतासरीन के लिए 36,000 खैमे फराहम किए जा चुके हैं।